रज़ा साहब, ऐसा इलाज आपकी नज़रों से बीइंग अ लंडनर आपने देखा मियाँ साहब का, नवाज शरीफ साहब का इलाज उस दौर में हुआ हो? क्योंकि पीटीआई बार बार उसके ऊपर जो है वो एक्यूजेशंस उठाते हैं कि वो बहाना था और एक एस्केप था। और दूसरी बात ये भी फरमाएं कि ये जो शिफा या अल शिफा हॉस्पिटल, आई डोंट नो शिफा या अल शिफा की डिमांड है, क्योंकि ये भी शिफा इंटरनेशनल की डिमांड है। तो अच्छा, ये शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में शिफ्ट करने में क्या कबाहत है? क्योंकि जरदारी साहब के हवाले से अभी सदर जरदारी के मतलब कॉन्टेक्स्ट में अक्सर लोग वो कहते हैं कि he has spent quite some time in the hospital while he was in jail. अच्छा सब, एक तो हर्ज कोई नहीं है। शफी भाई जैसा बता रहे हैं अगर उनकी ख्वाहिश है कि शिफा इंटरनेशनल में जाए, पता नहीं है खान साहब की अपनी ख्वाहिश है कि नहीं है, पार्टी की ख्वाहिश है। तो बेसिकली तो इसमें जो जो फैसला करना है वो जेल के डॉक्टर्स ने करना है, जेल की इंतजामिया और खान साहब की मर्जी से होना है। मैं तो नहीं समझता इसमें कोई हर्ज है। अगर जरूरत महसूस की गई, जैसा कि मैं सुन भी रहा हूँ, आज मेरे ख्याल में तारिक फजल चौधरी साहब को मैंने सुना कि वो कह रहे थे शायद 25 तारीख को उनको अस्पताल ले जाना पड़ेगा। वो तो उनकी सेकंड उनका प्रोसीजर होगा ना, उस गर्ज से जाएंगे। जो रिक्वायरमेंट है खान साहब की सेहत के इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए, उसको डील करने के लिए, वो पूरी की जानी चाहिए। नंबर एक, वो पाकिस्तान के बड़े लेजेंडरी क्रिकेटर रहे हैं, बहुत लेजेंडरी हैं, सेलिब्रिटी हैं। दूसरा, वो पाकिस्तान के वजीर आजम रहे हैं। ये दो चीजें काफी हैं। बाकी तहरीक इंसाफ वगैरह तो दीगर बातें हैं ना, ये तो सड़कों वाली सियासत से। ये दो चीजें काफी हैं उनके लिए कि उनका जहां वो चाहते हैं उनका इलाज हो, मुनासिब अप्रोप्रिएट वो होना चाहिए। इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। वैसे आपने जो बात की है, ये पीपल्स पार्टी में ये रेजोनेट करती है रज़ा साहब? क्योंकि अभी जरदारी साहब से हमने चंद रोज़ पहले ही सुना, और एक दफ़ा नहीं, दूसरे दो जलसों में दो उनकी जो तकारीर थी उसमें ये तस्करा सुना कि भाई मर्दों की तरह आप जेल गुजारें, क्या औरतों की तरह रोने लगे। मैं एग्जैक्ट अल्फाज कोट कर रही हूँ। नहीं, वो तो उनके कमेंट है ना, वो तो उनके इस बात से कमेंट है कि जेलों में जाहिर है कि वीआईपी नहीं होता, जेल में नॉर्मल जिंदगी नहीं होती। जेल या थाना का लॉकअप हम सबको पता है, हम सब कभी ना कभी होकर आए हैं, शफी भाई भी होकर आए होंगे कि वहां तो नॉर्मल बात ही नहीं है ना। तो वहां तो जाकर के आपका रोना गाना होना नहीं चाहिए। तो वो तो एक जिस कॉन्टेक्स्ट में बात करें बिल्कुल ठीक है। लेकिन जहां तक इलाज की बात है, जहां तक खान साहब की या किसी भी कैदी की, चले खान साहब तो वीवीआईपी कैदी है ना, तो उनको तो ट्रीटमेंट उसी हिसाब से मिलेगा। लेकिन किसी भी कैदी की सेहत का, जिंदगी के ऊपर तो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते ना। हाँ, करेक्ट, बिल्कुल। और आपने बड़ा एक उसमें उसको एक कॉन्टेक्स्ट दिया कि दो उनके जो ट्रेट्स हैं वो काफ़ी हैं कि वो एक बड़े लेजेंडरी क्रिकेटर हैं और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर। दैट शुड बी इनफ टू सेंड हिम टू अ हॉस्पिटल। समर साहिबा, आप अगर इनका जवाब दे पाएँ। शफी जान साहब ने भी कई सारी पॉइंट्स उन्होंने उठाए हैं, रेज़ किए हैं कि अगर एक बकौल उनके कि अगर एक फिक्टिशियस बीमारी है उसके ऊपर चले गए। वैसे आप उस वक्त पीएमएलएन में नहीं थी, बट आर यू प्रिवी के अगर कोई ट्रीटमेंट हुआ था और इमरान खान साहब ने जाने दिया, उनकी गवर्नमेंट ने जाने दिया? देखिए, दुनिया को पता है कि वो गए। आई वॉज नॉट इन पीएमएलएन, लेकिन वी नो कि नवाज शरीफ साहब का फिर ट्रीटमेंट भी हुआ एंड उनका अभी भी ऑन गोइंग एक मसला है, लाइक उनका एक रिकरिंग हेल्थ का इशू है। शफी जान साहब ने बहुत बातें की, मैंने दहशतगर्दी के हवाले से बातें की, उनके ऊपर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया इन्होंने। और इन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब की हेल्थ के बारे में जो हमारा मौक़िफ़ है वो अटेम्प्ट टू मर्डर के मुतरादिफ है। बिल्कुल। तो इन्होंने जो 5 दिन धरना दिया और उसमें जो 11 अमवात हुई, तो वो तो अटेम्प्ट टू मर्डर नहीं हुआ ना, वो तो प्रॉपर मर्डर ही हो गया। तो फिर उसकी FIR कौन कटाए? देखिए, इस तरह की बहकी बातों से और पॉलिटिकल टेम्परेचर को राइज करने से, सलमान अकरम राजा साहब कौन है? मेरे कोई रिश्तेदार हैं, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के कोई फेवरेट हैं, इनकी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं। उन्होंने कहा है कि तसल्ली बख्श हमारी डिस्कशन हुई है और हमें रिपोर्ट्स रिसीव हुई है। खान साहब को अब पहले घड़ी नहीं नज़र आ रही थी, अब घड़ी भी नज़र आ रही है, घड़ी के अंदर सुइयां भी नज़र आ रही हैं। ये अब सलमान अकरम राजा साहब ने कहा है। वो एक बयान देते हैं, खान साहब की बहनें आके फिर एकदम से हिस्टीरिया क्रिएट कर देती है, हमें मार रहे हैं, उसे मार रहे हैं, बस वो मार रहे हैं। इनका कोशिश ये है कि किसी न किसी तरीके से ये लोगों को एक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की तरफ लेके जाए। और ये आज से नहीं, ये इमरान खान साहब कब से उनकी एक विजन है या उनकी प्लानिंग है। अब अवाम इनका साथ नहीं दे रही इस चीज़ में, अवाम उस तरीके से निकल नहीं रही, तो ये हमारी गलती तो नहीं है ना। देखिए, पॉलिटिक्स इस तरीके, या आप लाइंस के अंदर खेल के आप सियासत करेंगे, या आप लाइन से बाहर जाके, आपको कितना और लीवे दिया जाए।
میں پھر یہ بات کرتی ہوں جو 5 دن آپ کس کو کہہ رہے ہیں کہ لیوے دیا ہے ان کو, مطلب کون سا لیوے تھا ان کے پاس؟ ان کے پاس پارلیمنٹ میں وہ بند تھے, لاجز میں وہ بند تھے, کے پی ہاؤس میں وہ بند تھے. کے پی ہاؤس میں کون بند تھا؟ رات کو 4-5 بجے تو علی امین گنڈاپور صاحب کے ایکس اکاؤنٹ بڑا مزیدار تھا ان 4-5 دن. انہوں نے وہ جو ان کی ویڈیو چلتی تھی تو ایک علی امین کرسی ڈال کے بیٹھا ہوتا تھا, باقی سارے غائب تھے. وہ تو الٹا امپریشن لے رہے ہیں کہ شاید آپ لوگوں نے لانچ کیا تھا علی امین گنڈاپور صاحب کو ان حالات میں. ہم کیوں علی امین گنڈاپور صاحب کو لانچ کریں گے؟ ہماری ان کے ساتھ کون سی کوئی بہت اچھی روابط رہے ہیں. ان کے پارٹی کے لوگ ہیں. لائک آئی سیڈ, دیکھیں ہمارا کام یہ ہے ایز ممبر آف دا فیڈرل گورنمنٹ یا ایز اے پولیٹیکل پارٹی جس کو یہ عہدے پہ لگائیں. میرے بھائی شفیع جان صاحب اب مشیر اطلاعات ہیں, اس سے پہلے بیرسٹر سیف تھے, کل کوئی اور ہوگا. ہمارا کام ان کے ساتھ انگیج کرنا ہے. پارٹی جس کو بڑا بنائے, بیرسٹر گوہر کو, اب نہیں, میں واقعی آپ سے یہ سنجیدہ سوال ہے کہ ان کو یہ لگ رہا تھا کہ آپ نے گنڈاپور صاحب کو ہی صرف ایکسیس دی ہوئی تھی, باقی سب کو آپ نے بند کیا ہوا تھا, محسوس کیا ہوا تھا. This is the impression that they have. گنڈاپور صاحب نے تو آج بھی بیان دیا, گنڈاپور صاحب از ناٹ اے ممبر آف پی ایم ایل این یا پاکستان پیپلز پارٹی, کہ جی ہماری آپسی اختلافات کی وجہ سے ہم خان صاحب کی رہائی پہ نہیں جا سکے. اور آپ دیکھ لیں کہ کتنی مڈ سلنگنگ ہوتی ہے. یہ کال دیتے ہیں کہ جی دھرنے کی, پھر دھرنے سے بیک آف ہو جاتے ہیں. اب آپس میں اب یہ اس میں بہت بحث چھڑ گئی ہے کہ پارلیمان میں دھرنے سے کیا ہم نے اچیو کیا. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ نے کئی سارے ان کے اوپر جو ہے وہ سوالات اٹھائے ہیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں جی ان چیزوں سے کچھ نہیں ہوگا. پہلے تو یہ ان کی پارٹی کی بات ہے. ان کی پارٹی نے 2 لوگوں کو جس کو کہتے ہیں نا ایک ایلیویٹڈ پوزیشن میں ڈال دیا. دونوں لوگ ان کی پارٹی سے بلونگ نہیں کرتے. کون؟ محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر صاحب. ہم تو ان کے ساتھ بھی انگیج کر رہے ہیں. گیون دا ڈسپیرٹی کہ کل کو لوگ پی ٹی آئی کہے گی کہ جی یہ تو ہمارے ممبرز ہی نہیں تھے, آپ نے ان کے ساتھ جو فیصلہ کیا ہے وہ ہمارے اوپر بائنڈنگ نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف جس 2-3 لوگوں کو سامنے لائے گی کہ جی یہ فیصلہ ساز ہے, اور ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کر لیں گے. لیکن ان کے فیصلہ ساز ہی آپس میں بٹے ہوئے ہیں نا مونا دے. ایک بندہ ایک بات کرتا ہے, دوسرا بات کرتا ہے. ہمارے 2 چیف منسٹرز کے پی ہاؤس کے باہر اکٹھے دھرنے میں بیٹھے ہوئے تھے, سٹنگ اینڈ ایکس. ایک کے بیان دیکھ لیں اور دوسرے کے بیان دیکھ لیں. شفیع صاحب اب چونکہ بات ہو ہی گئی ہے گنڈاپور صاحب کی, اور میں ظاہر وقت ناظرین کا آپ کا بھی بچانا چاہتی ہوں, سنا دیتی ہوں ان کی بات ہے. یہ وہ اب سمر صاحبہ اصرار کر کے کہہ رہی ہیں کہ یہ ہمارے لوگ تھوڑی ہیں, یہ کوئی پی ایم ایل این کے یا شہباز شریف صاحب کے تو لوگ نہیں ہیں, یہ آپ ہی کے لوگ ہیں جو یہ تمام گفتگو فرما رہے ہیں. گنڈاپور صاحب سنا دیں, چلیں سنائیں جی. ہم ناکام بار بار, تو یا تو ہماری نیت میں فرق ہے اور یا پھر ہماری آپس کی رفت ہے ایسی کہ ہم ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں جو کام مقصد سے ہٹ کے فضول چیزوں پہ ہیں. اب عمران خان کے لیے ہمیں پریشر بلڈ اپ کرنا پڑے گا. پریشر بلڈ اپ باتوں سے نہیں ہوتا, یہ باتیں, ڈائلاگ, ڈیری ٹک ٹاک, یہ بنانے سے اگر فرق پڑتا نا تو آج یہ حال نہ ہو کہ ہمیں اپنا ذرا ہوش کے ناخن لینے چاہیے, جاگنا چاہیے کہ رہائی پھر رسائی پھر دوائی. ہماری کوئی غلطی تو ہے نا اس میں. جی شفیع صاحب اوور ٹو یو. آپ صرف ٹک ٹاک بناتے ہیں, یہ الزام ہے گنڈاپور صاحب کا. یہ رہائی فورس بھی صرف ٹک ٹاک کا کوئی وہ تو نہیں ہے سامان؟ دیکھیں, سب سے پہلے سمر صاحبہ نے تمام چیزوں کو کور کیا, لیکن سمر صاحب نے اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ جو رویہ ان کی حکومت نے ایم این ایز اور سینیٹر کے ساتھ اختیار کیا, جو رویہ سی ایم خیبر پختونخوا کے ساتھ اختیار کیا گیا, جس طریقے سے وہاں پہ دکم پیل ہوئی, جہاں پہ پریزن وینس کھڑے تھے, ریڈ زون کو سیل کیا گیا, یہ ان کی جمہوری جو شکل ہے یہ وہ شکل ہے جو آپ نے 5 روز میں دیکھ لی. اس پہ کوئی کمنٹ سمر صاحبہ نے نہیں کیا.